बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और मुहाजिरीन और अंसार में से जो लोग पहले ईमान लाए और जिन्होंने नेकी के साथ उनकी पैरवी की, अल्लाह उन सब से राजी हो गया है और वो उससे राजी है। और अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बागात तैयार कर रखे हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, जिनमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। यही बड़ी जबरदस्त कामयाबी है। और तुम्हारे इर्द गिर्द जो देहाती हैं, उनमें भी मुनाफिक लोग मौजूद हैं और मदीना के बाशिंदों में भी। ये लोग मुनाफिकात में इतने माहिर हो गए हैं कि तुम इन्हें नहीं जानते। इन्हें हम जानते हैं। इनको हम 2 मर्तबा सजा देंगे, फिर इनको एक जबरदस्त आजाब की तरफ धकेल दिया जाएगा। और कुछ लोग वो है जिन्होंने अपनी कोताहियों का एतराफ कर लिया है। उन्होंने मिले जुले अमाल किए हैं, कुछ नेक काम और कुछ बुरे। उम्मीद है कि अल्लाह उनकी तौबा कबूल कर लेगा। यकीनन अल्लाह बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। ऐ पैगंबर, इन लोगों के अम्वाल में से सदका वसूल कर लो, जिसके जरिए तुम इन्हें पाक कर दोगे और उनके लिए बाइस से बरकत बनाओगे। और उनके लिए दुआ करो, यकीनन तुम्हारी दुआ उनके लिए सरापा तस्कीन है। और अल्लाह हर बात सुनता है, सब कुछ जानता है। क्या इन लोगों को ये मालूम नहीं कि अल्लाह ही है जो अपने बंदों की तौबा भी कबूल करता है और सदकात भी कबूल करता है, और ये कि अल्लाह बहुत मुआफ करने वाला बड़ा मेहरबान है। और इनसे कहो कि तुम आमाल करते रहो, अब अल्लाह भी तुम्हारा तर्ज आमाल देखेगा और उसका रसूल भी और मोमिन लोग भी। फिर तुम्हें लौटाकर उस जात के सामने पेश किया जाएगा जिसको छुपी और खुली तमाम बातों का पूरा इल्म है। फिर वो तुम्हें बताएगा कि तुम क्या कुछ करते रहे हो। और कुछ और लोग हैं जिनका फैसला अल्लाह का हुक्म आने तक मुतव्वी कर दिया गया है। या अल्लाह उनको सजा देगा या माफ कर देगा। और अल्लाह कामिल इल्म वाला भी है, कामिल हिकमत वाला भी। और कुछ वो लोग हैं जिन्होंने एक मस्जिद इस काम के लिए बनाई है कि मुसलमानों को नुकसान पहुंचाए, काफिराना बातें करे, मोमिनों में फूट डाले और उस शख्स को एक अड्डा फराहम करे जिसकी पहले से अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग है। और ये कसमें जरूर खा लेंगे कि भलाई के सिवा हमारी कोई और नीयत नहीं है, लेकिन अल्लाह इस बात की गवाही देता है कि वो खतई झूठे हैं। ऐ पैगंबर, तुम उस नाप नहद मस्जिद में कभी नमाज के लिए खड़े मत होना। अलबत्ता वो मस्जिद जिसकी बुनियाद पहले दिन से तकवा पर रखी गई है, वो इस बात की ज्यादा हकदार है कि तुम उसमें खड़े हो। उसमें ऐसे लोग हैं जो पाक साफ होने को पसंद करते हैं और अल्लाह पाक साफ लोगों को पसंद करता है। भला क्या वो शख्स बेहतर है जिसने अपनी इमारत की बुनियाद अल्लाह के खौफ और उसकी खुशनुदी पर उठाई हो, या उस शख्स की जिसने अपनी इमारत की बुनियाद एक दंग के किसी गिरते हुए किनारे पर रखी हो, फिर वो उसे लेकर जहन्नुम की आग में जा गिरे। और अल्लाह ऐसे जालिम लोगों को हिदायत तक नहीं पहुंचाता। जो इमारत इन लोगों ने बनाई थी वो इनके दिलों में उस वक्त तक बराबर शक पैदा करती रहेगी जब तक इनके दिल ही टुकड़े टुकड़े न हो जाते। और अल्लाह कामिल इल्म वाला भी है, कामिल हिकमत वाला भी। वाक़या ये है कि अल्लाह ने मोमिन से उनकी जाने और उनके माल इस बात के बदले खरीद लिए हैं कि जन्नत उन्हीं की है। वो अल्लाह के रास्ते में जंग करते हैं जिसके नतीजे में मरते भी हैं और मारते भी हैं। ये एक सच्चा वादा है जिसकी जिम्मेदारी अल्लाह ने तौरात और इंजील में भी ली है और कुरान में भी। और कौन है जो अल्लाह से ज्यादा अपने अहद को पूरा करने वाला हो। लिहाजा अपने उस सौदे पर खुशी मनाओ जो तुमने अल्लाह से कर लिया है, और यही बड़ी जबरदस्त कामयाबी है। जिन्होंने ये कामयाब सौदा किया है वो कौन है? तौबा करने वाले, अल्लाह की बंदगी करने वाले, उसकी हमद करने वाले, रोजे रखने वाले, रुकू में झुकने वाले, सजदे गुजारने वाले, नेकी की तलखीन करने वाले और बुराई से रोकने वाले, और अल्लाह की कायम की हुई हदों की हिफाजत करने वाले। ऐ पैगंबर, ऐसे मोमिन को खुशखबरी दे दो। ये बात ना तो नबी को जायब देती है और ना दूसरे मोमिन को कि वो मुशरिकीन के लिए मगफिरत की दुआ करे, चाहे वो रिश्तेदार ही क्यों न हो, जबकि उन पर ये बात पूरी तरह वाज़ेह हो चुकी है कि वो दोज़खी लोग हैं।
اور ابراہیم نے اپنے باپ کے لیے جو مغفرت کی دعا مانگی تھی اس کی وجہ اس کے سوا کچھ نہ تھی کہ انہوں نے اس باپ سے ایک وعدہ کر لیا تھا۔ پھر جب ان پر یہ بات واضح ہو گئی کہ وہ اللہ کا دشمن ہے تو وہ اس سے دربرار ہو گئے۔ حقیقت یہ ہے کہ ابراہیم بڑی اہم بھرے والے بڑے بربدار تھے، اور اللہ ایسا نہیں ہے کہ کسی قوم کو ہدایت دینے کے بعد گمراہ کر دے جب تک اس نے ان پر یہ بات واضح نہ کر دی ہو کہ انہیں کن باتوں سے بچنا ہے۔ یقین رکھو کہ اللہ ہر چیز کو خوب جانتا ہے۔ یقیناً اللہ ہی ہے جس کے قبضے میں سارے آسمانوں اور زمین کی سلطنت ہے۔ وہ زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی، اور اللہ کے سوا تمہارا نہ کوئی رکھوالا ہے نہ مددگار۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے رحمت کی نظر فرمائی ہے نبی پر اور ان مہاجرین پر اور انصار پر جنہوں نے ایسی مشکل کی گھڑی میں نبی کا ساتھ دیا جبکہ قریب تھا کہ ان میں سے ایک گروہ کے دل ڈگمگا جائے۔ پھر اللہ نے ان کے حال پر توجہ فرمائی، یقیناً وہ ان کے لیے بہت شفیق بڑا مہربان ہے۔ اور ان تینوں پر اللہ نے رحمت کی نظر فرمائی ہے جن کا فیصلہ ملتوی کر دیا گیا تھا، یہاں تک کہ جب ان پر یہ زمین اپنی ساری وسعتوں کے باوجود تنگ ہو گئی، ان کی زندگیاں ان پر دوبارہ ہو گئیں اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اللہ کی پکڑ سے خود اسی کی پناہ میں آئے بغیر کہیں اور پناہ نہیں مل سکتی، تو پھر اللہ نے ان پر رحم فرمایا تاکہ وہ آئندہ اللہ ہی سے رجوع کیا کرے۔ یقین جانو اللہ بہت معاف کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ رہا کرو۔ مدینہ کے باشندوں اور ان کے ارد گرد کے دیہات میں رہنے والوں کے لیے یہ جائز نہیں تھا کہ وہ اللہ کے رسول کا ساتھ دینے سے پیچھے رہیں، اور نہ یہ جائز تھا کہ وہ بس اپنی جان پیاری سمجھ کر ان کی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان سے بے فکر ہو بیٹھے۔ یہ اس لیے کہ ان مجاہدین کو جب کبھی اللہ کے راستے میں پیاس لگتی ہے یا تھکان ہوتی ہے یا بھوک ستاتی ہے یا وہ کوئی ایسا قدم اٹھاتے ہیں جو کافروں کو گھٹن میں ڈالے یا دشمنوں کے مقابلے میں کوئی کامیابی حاصل کرتے ہیں، تو ان کے اعمال نامے میں ہر ایسے کام کے وقت ایک نیک عمل ضرور لکھا جاتا ہے۔ یقین جانو کہ اللہ نیک لوگوں کے کسی عمل کو بیکار جانے نہیں دے گا۔ نیز وہ جو کچھ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، چاہے وہ خرچ چھوٹا ہو یا بڑا، اور جس کسی وادی کو وہ پار کرتے ہیں، اس سب کو اس کے اعمال نامے میں لکھنے کی نیکی کے طور پر لکھا جاتا ہے تاکہ اللہ انہیں ہر ایسے اعمال پر وہ جزا دے جو ان کے بہترین اعمال کے لیے مقرر ہے۔ اور مسلمانوں کے لیے یہ بھی مناسب نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ سب کے سب جہاد کے لیے نکل کھڑے ہو، لہٰذا ایسا کیوں نہ ہو کہ ان کی ہر بڑی جماعت میں سے ایک گروہ جہاد کے لیے نکلا کرے تاکہ جو لوگ جہاد میں نہ گئے ہو وہ دین کی سمجھ بوجھ حاصل کرنے کے لیے محنت کرے، اور جب ان کی قوم کے لوگ جو جہاد میں گئے ہیں ان کے پاس واپس آئے تو یہ ان کو متنبہ کرے تاکہ وہ گناہوں سے بچ کر رہیں۔ اے ایمان والو، ان کافروں سے لڑو جو تم سے قریب ہیں، اور ہونا یہ چاہیے کہ وہ تمہارے اندر سختی محسوس کریں، اور یقین رکھو کہ اللہ متقیوں کے ساتھ ہے۔ اور جب کبھی کوئی صورت نازل کی جاتی ہے تو انہی منافقین میں وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اس صورت نے تم میں سے کسی کے ایمان میں اضافہ کیا ہے۔ اب جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے جو واقع میں ایمان لائے ہیں، ان کے ایمان میں تو اس صورت نے واقع اضافہ کیا ہے اور وہ اس پر خوش ہوتے ہیں۔ راہ وہ لوگ ان کے دلوں میں روگ ہے تو اس صورت نے ان کی گندگی میں کچھ اور گندگی کا اضافہ کر دیا ہے، اور ان کو موت بھی کفر ہی کی حالت میں آتی ہے۔ کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں کہ وہ ہر سال 1-2 مرتبہ کسی آزمائش میں مبتلا ہوتے ہیں، پھر بھی نہ وہ توبہ کرتے ہیں اور نہ کوئی سبق حاصل کرتے ہیں۔ اور جب کبھی کوئی صورت نازل ہوتی ہے تو یہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں اور اشاروں میں ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ کیا کوئی تمہیں دیکھ تو نہیں رہا، پھر وہاں سے اٹھ کر چلے جاتے ہیں۔ اللہ نے ان کے دل پر
फेर दिया है, क्योंकि वो ऐसे लोग हैं कि समझ से काम नहीं लेते। लोगों, तुम्हारे पास एक ऐसा रसूल आया है जो तुम ही में से है, जिसको तुम्हारी हर तकलीफ बहुत गिरान मालूम होती है, जिसे तुम्हारी भलाई की धुन लगी हुई है, जो मोमिन के लिए इंतहाई शफीक निहायत मेहरबान है। फिर भी अगर ये लोग मुंह मोड़े तो ए रसूल, इनसे कह दो कि मेरे लिए अल्लाह काफी है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी पर मैं ने भरोसा किया है और वही अर्श ए आजीम का मालिक है।